मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा आप सभी को मालूम है, आज अलविदा जुमा है। अल्लाह पाक ने रमज़ानुल मुबारक में हमें 4 जुमे अता किए हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, इस अलविदा जुमे की क्या फजीलतें हैं, क्या बरकतें हैं, और इस जब अलविदा जुमा आए तो हमें कौन कौन सी दुआएं पढ़ना चाहिए, आइए सुनिएगा मौलाना दानियाल साहब से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी को मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक का महीना चल रहा है और इसका आखिरी अशरा है, और जिसे कहते हैं अलविदा जुमा, वो भी यूं समझिएगा कि कल ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये जुमेरात में मैंने इसको शूट किया है, तो इसलिए कल जुमा आने वाला है। तो अलविदा जुमे के नाम से ये बहुत ज़्यादा मशहूर है। तो अलविदा जुमा, और इसमें शब कद्र के ताल्लुक से और अलविदा जुमे के ताल्लुक से कुछ खास वजीफे और दुआएं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं, और ऐसी दुआएं जो कि हदीस पाक से साबित है। अगर आपने इन दुआओं को पढ़ लिया, इस अमल को और इस वजीफे को कर लिया, तो यूं समझिएगा कि आपकी जिंदगी कामयाब हो गई और आप जो चाहते हैं वो आपको मिल गया। क्यों? बहुत सारे लोग वो हैं जो चाहते हैं कि ऐसे लोग भी हैं जो चाहते हैं कि अल्लाह पाक हमें औलाद से नवाज दे। बहुत सारे लोग वो हैं जो ये चाहते हैं कि अल्लाह पाक हमारी परेशानी को, मुसीबत को दूर फरमा दे। बहुत सारे लोग इसी दुनिया के अंदर वो हैं जो किरायों के मकान पर रहते हैं और उनकी ये ख्वाहिश और ये आरज़ू होती है कि अल्लाह पाक हमें अपना जाती मकान अता फरमा दे। बहुत सारे लोग वो हैं जो कर्ज के बोझ के नीचे दबे हुए हैं और उनकी चाहत, उनकी आरज़ू ये होती है कि परवरदिगार हमें इस कर्ज से छुटकारा अता फरमा दे, इस कर्ज से निजात अता फरमा दे। और न जाने कितने लोग वो हैं और कितनी औरतें वो हैं जिनके शोहर शराबी, जुआरी और गलत काम करने वाले, जिनाकारी करने वाले। तो इस अमल को वो औरतें भी कर सकती हैं। अगर आपके शोहर आपको मारते तोड़ते हैं, आपको परेशान करते हैं, आपको तंग रखते हैं, तो फिर ये दुआ आप भी पढ़िएगा। और बहुत सारे लोग वो हैं कि जिनकी बीवियां उनको परेशान कर रही हैं या गलत रास्तों पर निकल पड़ी हैं, तो वो मर्द भी अपनी बीवियों के लिए जो है इस अमल को कर सकते हैं। और ये अमल लैलतुल कद्र यानी शब कद्र के ताल्लुक से बहुत ही फजीलत का हामिल है, और जुमे के दिन इसको अगर आपने कर लिया तो यूं समझिएगा कि आपकी मन की मुरादें पूरी हो जाएंगी। अब आइएगा वो अमल क्या है। पहले मैं आपको शब कद्र के ताल्लुक से ये कुछ बातें बता दूं, फिर उसके बाद वो अमल और वो दुआ आपको बताऊंगा जो आपको पढ़ना है। और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस दुआ को खुद हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पढ़ने के लिए बताई कि आप इस दुआ को पढ़ो। अब वो दुआ कौन सी है बाद में बताऊंगा। पहले आइएगा ये शब कद्र क्या है और इस शब कद्र में क्या हुआ और हमें क्या करना चाहिए, ये बात आप जरा बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, कि हमने कुरान पाक को, बेशक हमने कुरान पाक को शब कद्र में उतारा। वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, और आपको क्या मालूम कि शब कद्र क्या है। लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फि शहर, शब कद्र 1000 महीनों से बेहतर है। कितने? 1000 महीनों से बेहतर है। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, इसमें फरिश्ते और रूह यानी हजरत जिब्राइल नाजिल होते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम पर। सलामुन हिय हत्ता मतलइल फज्र, वो सुबह रोशन होने तक सलामती की रात है। अब यहां पर ये सूर्य कद्र का तर्जुमा मैंने आपको पढ़ करके सुनाया। देखिएगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लैलतुल कद्र को आप तलाश करो रमजानुल मुबारक के ताक रातों में, और आखिरी अशरे के ताल्लुक से ज्यादा मुहद्दिसीन के कौल हैं। अब यहाँ पर एक मकसद मैं आपको ये बता दूं कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग एहतिकाफ के लिए बैठ रहे हैं, तो एहतिकाफ वालों के लिए फरमाया गया है कि जो लोग एहतिकाफ करते हैं आखिरी अशरे में, तो वो पूरी रात जाग करके इबादत करते हैं। हर रात वो जागते हैं, अल्लाह की तस्बीह व तहलील बयान करते हैं, कुरान पाक की तिलावत करते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ते रहते हैं। तो जब वो 20वें रोजे से बैठ जाते हैं तो
ان 10 دن تک وہ لگاتار بیٹھے رہتے ہیں اور اللہ کی عبادت کرتے رہتے ہیں تو ان کو یعنی جو اعتکاف کرنے والے ہیں ان کو بڑی آسانی سے یہ رات مل جاتی ہے۔ اب آئیے گا شب قدر کے تعلق سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا، بڑے دھیان اور بڑی توجہ سے آپ اس حدیث پاک کو سنیے گا اور وہ دعا میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں۔ دیکھیے گا ترمذی شریف کی حدیث پاک ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگر مجھے شب قدر مل جائے تو میں کیا کروں؟ شب قدر مل جائے تو میں کیا کروں؟ تو آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تمہیں اے عائشہ اگر تمہیں شب قدر مل جائے تو تم یہ دعا ضرور پڑھنا۔ کون سی دعا؟ جس دعا کے بارے میں میں نے ابھی شروع میں ذکر کیا تھا اس دعا کو میں آپ کو پڑھ کر کے سنا رہا ہوں، اس دعا کو آپ کو بھی پڑھنا ہے۔ آپ کے من کے اندر آپ کے ذہن میں جو بھی مقصد ہے جائز، اس دعا کے پڑھنے سے شب قدر والی رات میں آپ کے مقصد اور آپ کے من کی مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ اب آئیے گا دیکھیے گا بڑے غور سے سنیے گا وہ دعا کون سی ہے۔ اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، یہ ایک مختصر دعا ہے، اس دعا کو آپ کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ حضرت علامہ فقی ابو اللیث سمرقندی رحمت اللہ تعالی نے فرمایا کہ اس سے دعا کو ایک تسبیح پڑھ لیا جائے، مطلب یہ ہے کہ 100 مرتبہ شب قدر والی رات میں پڑھا جائے، 100 مرتبہ، اور اسے آپ پڑھتے رہیے گا اس دعا کو۔ اور حضرت علامہ فقی ابو اللیث سمرقندی رحمت اللہ تعالی علیہ بیان کرتے ہیں اس دعا کو پڑھیے گا، اور اس رات میں یعنی شب قدر والی رات میں آپ نفل نمازیں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور نفل نمازیں پڑھنے کے بعد اس دعا کو آپ ضرور پڑھیے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ نفل نمازیں پڑھنے کے بعد دعا جو ہے وہ عبادت کا مغز ہوا کرتی ہے، الدعاء مخ العبادہ، یعنی دعا جو ہے وہ عبادت کا مغز ہوتی ہے، تو دعا بھی ضرور پڑھ لیا کریں، دعا ضرور مانگ لیا کریں۔ اور ایک اور حدیث پاک کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے لیلۃ القدر پالی اور جس نے شب قدر کو پا لیا اور اس نے 3 مرتبہ یہ وظیفہ کر لیا یعنی یہ کلمات پڑھ لیے تو اس نے لیلۃ القدر کی ساری برکتیں سمیٹ لی، اسے لیلۃ القدر کی یعنی شب قدر کی ساری برکتیں مل گئی۔ اب وہ الفاظ اور وہ کلمات کیا ہیں؟ وہ یہ ہیں، لا الہ الا اللہ الحلیم حلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، یہ وہ کلمات ہیں۔ ان کو جس نے پڑھ لیا کتنی مرتبہ؟ 3 مرتبہ۔ اللہ کے نبی فرماتے 3 مرتبہ جس نے بھی ان کلمات کو پڑھ لیا اس نے پوری لیلۃ القدر کی جو برکتیں ہیں وہ سب سمیٹ لی، اسے وہ ساری برکتیں حاصل ہو جائیں گی۔ الوداع جمعہ ہے، اس جمعے کے دن جمعے کی نماز کے بعد بھی اس دعا کو اس عمل کو کر سکتے ہیں، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ تو دونوں چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ الوداع جمعے کے بعد جو ہے نماز پڑھ کے آپ اس عمل کو کریے گا، 100 مرتبہ اس تسبیح کو آپ اس دعا کو ضرور پڑھیے گا، انشاءاللہ آپ کی من کی مرادیں پوری ہو جائیں گی، اور یہ حدیث پاک سے ثابت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں و بہنوں، یہ ویڈیو آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ جیسا آپ لوگوں کو معلوم ہے آج الوداع جمعہ ہے، اور الوداع جمعہ کی کتنی برکتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ 4تھا جمعہ اس پاک مہینے میں عطا کیا ہے، تو جو دعائیں ہمارے مولانا صاحب نے بتائی ہیں تو یہ دعائیں کثرت سے آپ پڑھیے گا، اور کوئی آپ کی نیک دعائیں یا کوئی نیک حاجت ہے تو صاف نیت کر کے اللہ سے دعا مانگیے گا، انشاءاللہ آپ کی دل کی جائز تمناؤں کو اللہ پورا کرے گا، اور آپ کی کوئی حاجت ہے تو انشاءاللہ وہی پوری ہوگی۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آگے بھی شیئر کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔